अम्मी आयशा से सहाबा ने एक मर्तबा पूछा कि आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस बात पे एजाब होता था, किस बात पे रश्क आता था, कौन सी ऐसी बात है जिसे आप सोचती हैं तो आपके जहन में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी, उनका तकवा, उनकी लिल्लाहियत घूम जाती है। यहाँ पे एजाब ताज्जुब के मानों में नहीं बल्कि रश्क के मानों में है, तहसीन के मानों में है। तो अम्मी आयशा कहती हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके अगले पिछले गुनाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुआफ़ किए, जो गुनाहों से पाक हैं, जो मासूम अनिल खता हैं, जो अपनी मर्जी से बोलते ही नहीं, जब भी बोलते हैं वही के ताबे होके बोलते हैं, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी मेरे घर आते, मुझे कहते आयशा मुझे मौका दीजिए, बारी तो आपकी है, मैं अपने रब को खुश कर लूं। और मैं क्या देखती, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में सर रखकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में ज़ारो कितार रो रहे होते, आपके जिस्म से ऐसी आवाज़ें आती जैसे कोई हंडिया चूल्हे के ऊपर रखी हो, उसके ऊपर ढक्कन हो, बॉइलिंग पॉइंट आ जाए ढक्कन देश की को लग के, जिस किस्म की आवाज़ें आती हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब के सामने इस तरह रोया करते थे। मैंने एक दिन पूछ ही लिया, ए अल्लाह के रसूल, ए अल्लाह के रसूल, आप खताओं से पाक और मुबर्रा हैं, आप अपने रब के सामने इतना क्यों रोते हैं? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे जवाब में कहा था, ए आयशा, क्या आप नहीं जानती या आप नहीं चाहती कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का शुक्र करने वाला बंदा बन जाऊं? रोना और शुक्र, इसकी भी मुहद्दिसीन ने बहुत सी मिसालें बयान की हैं, जो तफसील से पढ़ना चाहे हदीस की किताबों में रुजू कर सकता है। रोना खौफे खुदा की वजह से, रोना लिल्लाहियत और तकवे की बुनियाद के ऊपर, रोना अल्लाह ताला की अता करदा नेमतों और अपनी कमजोरी और ज़ौफ का इजहार करते हुए। मेरे भाइयों, अल्लाहु अकबर ये जो लफ्ज है, ये जो जिक्र है, इसको इतना बुलंद क्यों किया गया? क्योंकि रब हकीकत में अल्लाहु अकबर ही का लायक और मुस्तहिक है। आप और मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ना कदर को जाना ना पहचाना। अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तख्लीकात की कदर समझनी हो तो कॉस्मोलॉजी या साइंस के तालिब इल्म सिर्फ ज़मीन व आसमान के माबैन जो खला है, इस खला में मौजूद सितारों के साइज, इनके दरमियान जो फासले हैं, सिर्फ अगर उनको अपने जहन में ले आए, 13-13 अरब 13-13 खरब नूरी साल के फासलों पे इतने इतने बड़े सितारों का होना, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की किबरियाई को खोल खोल के बयान करता है। फिर सितारों का डूबना, फिर सितारों का पैदा होना, फिर सितारों का मरना, फिर ब्लैक होल्स, ये बातें अगर आप कभी सोचें, समझें, परखें तो आपको पता लगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किस कदर बड़े हैं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र बजा लाने के लिए सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि सजदे में सर हो, आंसुओं का नजराना हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त न सिर्फ गुनाहों को मुआफ करता है बल्कि उस बंदे को शुक्र गुजार भी लिख देता है। क्या इसी पर बस है? शुक्र गुजारी के आंसू और अल्लाह के खौफ के आंसुओं का तस्करा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में भरा पड़ा है। एक मर्तबा हजरत अबू बकर निकले, हजरत उमर निकले, आपस में मशवरा करने लगे, इस गर्मी में तुम क्यों निकले हो? कहने लगे भूख ने सताया, शिद्दत की भूख है। इसी असना में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बाहर निकल आए। मेरे भाइयों, आज उम्मत के ऊपर नेमतें वाफर हैं और यकीन मानिए ये नेमतें भी इसी कलमा तय्यबा और इस्लाम की नेमत की वजह से हैं। वरना खुद अम्मी आयशा एक दिन रोटी खा रही थी, रोटी को देख के रोना शुरू हो गई और कहने लगी रसूलुल्लाह की उम्र गुजर गई, हमने आज तक ऐसी रोटी नहीं खाई। क्या रसूलुल्लाह को नेमतों की कमी थी? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी में फकर इख्तियार किया, गुर्बत इख्तियार की नेमतों से। ये नहीं कि मिली नहीं, नेमतें मिली हैं।
ایک ہی دن ایسا مال بھی موجود ہے کہ 100 اونٹ سے زیادہ مالیت موجود ہے. حضرت علی کو کہا جاؤ 100 اونٹ اللہ کی بارگاہ میں قربان کر دو. ایسے ایسے موقع آئے, نعمتوں کی فراوانی ہے, ایک ہی دن میں سارے کا سارا انفاق کر کے کھڑے ہو گئے. گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نعمتوں کو, دنیا کو حقیر جانا. میں اور آپ مسلمان, ہمارے پاس بیسیوں نعمتیں ہیں, لیکن نہ شکر کے آنسو ہیں, نہ اللہ کو راضی کرنے کا کوئی جذبہ ہے. حقیقت وہی ہے جو رسول اللہ کہہ گئے, اصل مال بندے کا وہ ہے. اصل مال جتنے بیٹھے ہیں ایک ہی کلیہ ہے, حدیث نبوی سے ثابت ہے. وہ مال آپ کا ہے جو آپ نے پہن لیا اور پرانا کر دیا, جو کھا لیا اور ہضم کر لیا, یا تیسری بات صرف ایک ہے, یا جو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں بھیج دیا. بس باقی سارا آپ کے وارثوں کا ہے, اور وارث کی مرضی ہے وہ نیکی کے کام میں لگائے, بدی کے کام میں لگائے. آپ پھر اس کو روک ٹوک نہیں سکتے جب آپ دنیا سے چلے جائیں گے. آج نعمتیں وافر ہونے کے باوجود کوئی شکر نہیں. اور رسول اللہ اپنے ان 3 صحابہ کے ساتھ, 2 صحابہ کے ہمراہ, ابو بکر و عمر کے ہمراہ باہر نکلتے ہیں. آپس میں بات یہی ہوتی ہے کہ تینوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھوک کے عالم میں ہیں, ابو بکر بھوک کے عالم میں ہیں, حضرت عمر بھوک کے عالم میں ہیں. رسول اللہ کہتے ہیں آئیے اللہ ہمارے کھانے کا انتظام کرے گا. ابو ایوب انصاری کے گھر کے باہر پہنچے اور کہا آپ سے آج ہم کچھ کھانے کے لیے آئے ہیں. اور ابو ایوب انصاری کے نصیبے جاگ اٹھے. وہ اتنے معزز, متبرک, محترم مہمانوں کو دیکھ کر خوشی سے پھولے نہ سمائے. رسول اللہ کے سامنے کھجوروں کے مختلف خوشے توڑ توڑ کے لا رہے ہیں. رسول اللہ کو کہتے ہیں آپ بیٹھیے, میں ابھی ایک جانور, بکری آپ کے لیے ذبح کرتا اور بھون کے یا سالن بنا کے لے آتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے, لیکن دودھ دینے والے جانور سے بچیے. یہ بات ضمنی طور پہ آئی ہے تو سمجھ لیجئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قربانی کے موقع کے اوپر, ذبح کے موقع کے اوپر اپنے صحابہ کو یہ نصیحت کیا کرتے تھے کہ دودھ دینے والے جانور کو مت ذبح کرو. اگرچہ جائز ہے, جائز ہونا یہ الگ بات ہے, لیکن منع کرنا اس میں حکمتیں ہیں. رسول اللہ نے اسی طرح حضرت ابو ایوب انصاری کو کہہ دیا کہ دودھ دینے والی بکری نہ ذبح کرنا, کیونکہ دودھ کے ساتھ دیگر فوائد ہیں. منسلک ہے, ایک جانور آپ کو نفع دے رہا ہے, اس کو ذبح کیوں کر دیں. خیر حضرت ابو ایوب انصاری وہ جانور ذبح کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر و عمر کی بارگاہ میں لے آئے. اب یہاں پہ آپ نے غور کرنا ہے, چند کھجوریں ہی ہیں نا, اور ایک سالن پکا ہوا, یا بعض روایات کے اندر بھنے ہوئے کے الفاظ ہیں. ایک ہی چیز رسول اللہ کے سامنے پڑی ہے. رسول اللہ سب سے پہلے کہتے ہیں کہ اس میں سے بیٹی فاطمہ کو دے آؤ, کئی دن سے بیٹی نے کھانا نہیں کھایا. میں اور آپ کون سا دن ایسا ہے بھوک سے برداشت کیا ہو, روزہ بھی رکھتے ہیں تو روزہ افطار کرنے سے پہلے 20 ڈشیں سامنے ہوتی ہیں. روزہ بھی رکھتے ہیں, اللہ کے لیے بھوک بھی کاٹتے ہیں, تو اس بھوک کو مٹانے کا وافر انتظام پہلے سے رکھا ہوتا ہے. یہ وہ رسول ہیں, یہ وہ پیغمبر ہیں جو کائنات کی افضل ترین ہستی ہیں, ان کی اولاد دنیا کا سب سے افضل گھرانہ ہے, یہ بھوک کاٹ رہے ہیں. رسول اللہ نے کہا جاؤ فاطمہ کو کھانا دے کے آؤ. اور کھانا دینے کے بعد رسول اللہ اس کھانے کو کھا رہے ہیں, آنکھوں میں آنسو ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زارو کتار رونا شروع ہو جاتے ہیں. ابو بکر و عمر حیران ہو جاتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ رقت کیوں کر طاری ہوئی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زبان سے ان آیات مبارکہ کو پڑھنا شروع کر دیتے ہیں. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. ایک کھانا سامنے پڑا ہے, چند کھجوریں سامنے پڑی ہیں, اور ابو بکر و عمر کو یہ نصیحت کر رہے ہیں کہ یہ وہ نعمتیں ہیں جن کے بارے میں کل قیامت کے دن سوال ہوگا.